अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़इन आमनतुम बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा फ़अहिब्बहुमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कह दो गमे हुसैन मनाने वालों से, कह दो गमे हुसैन मनाने वालों से कि मोमिन कभी शुहदा का मातिम नहीं करते। है इश्क अपनी जान से ज़्यादा आले रसूल से, है इश्क अपनी जान से ज़्यादा आले रसूल से, यूं सरेआम उनका तमाशा नहीं करते। रोएं वो जो मुनकिर हैं शहादत हुसैन के, रोएं वो जो मुनकिर हैं शहादत हुसैन के, हम जिंदा और जावेद का मातम नहीं करते। अहबाब गिरामी, मुहर्रमुल हराम का महीना, ये महीना हुर्मत वाला महीना है और इस्लामी शार के मुताबिक इस महीने को हज के महीनों में शुमार किया जाता है। मुहर्रमुल हराम का महीना जब आता है, इसमें इस्लामी तारीख के बड़े बड़े वाक़यात गुनमा हुए। इनमें से एक बहुत बड़ा वाक़या एक सानेह की सूरत में जो पेश आया वो सैयदना हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की शहादत है। सैयदना हुसैन इब्न अली अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नवासे हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हसन और हुसैन इन दोनों के कान में अज़ान पैदाइश के बाद मैंने खुद दी। और एक जगह पर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इनके अकीक़े में मैंने खुद दुम्बा ज़िबा किया। एक एक दुम्बा सैयदना हसन और सैयदना हुसैन के अकीक़े में ज़िबा किया। अहबाब गिरामी, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हैं। सैयदना हसन और हुसैन जन्नती शहजादों के सरदार, सुरख जुब्बों में मलबूस, जुब्बे लंबे हैं, मस्जिद नबी के सहन के अंदर पहुँचे। कभी गिरते हैं, कभी संभलते हुए उठते हैं, फिर गिर जाते हैं। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत सैयदना हसन हुसैन से इतनी थी कि खुतबा देते हुए खड़े ना रह पाए। मिंबर से उतरे, जाकर हसन और हुसैन को उठाया और लाकर मिंबर पे अपने पास बैठा लिया और कुरान मजीद की आयत मुबारक तलावत फरमाई, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सैयदना हसन और हुसैन से मोहब्बत थी। अब ज़रा तारीख पे नज़र दौड़ाएं। एक तरफ तो जनाब रसूलुल्लाह की मोहब्बत है और दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल की वफ़ात के बाद जब इस्लाम दुनिया में फैलना शुरू हुआ, हज़रत उमर खलीफा सानी हैं, फ़ारूक आज़म जिनका लक़ब है, उनके ज़माने में ईरान की जो सल्तनत थी उसको तबाह व बर्बाद कर दिया गया। ईरान का बादशाह खुसरो परवेज़, उसको भगा दिया गया और ईरानियों की जो सारी ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी थी वो अपने बादशाह की मरहून मिन्नत थी, वो ख़त्म हो गई। तो ईरानियों ने मजबूरन इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद उनके अंदर की जो खबासत थी वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई थी। तो वहाँ से ही एक मजूसी उठा जिसने आकर जनाब फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु को नमाज के अंदर शहीद कर दिया। सैयदना फ़ारूक आज़म के बाद ये मामला यहाँ पे थमा नहीं, रुका नहीं। जनाब उस्मान इब्न अफ़्फ़ान को शहीद किया गया। सैयदना अली बिन अबी तालिब
ان کو جامع مسجد کوفہ کے اندر شہید کر دیا گیا۔ جناب علی کے بعد خلافت سیدنا حسن کے پاس آئی۔ سیدنا حسن 6 ماہ کے بعد سیدنا امیر معاویہ کی بیعت کر لیتے ہیں۔ اس بیعت کے دکھ میں، اس بیعت کا غصہ نکالنے کے لیے جناب سیدنا حسن کو کوفہ کے اندر زہر دے دیا گیا، اور سیدنا حسین ابن علی مدینہ میں تھے۔ جلاء العیون مولا باقر مجلسی اپنی کتاب کے اندر لکھتا ہے کہ سیدنا حسین ابن علی جب کوفہ کے لیے نکلے تھے، اس وقت کوفیوں نے مدینہ میں آ کر مختلف گروہوں کی صورت میں جناب حسین سے ملاقات کی تھی۔ جب سیدنا حسین ابن علی کوفہ کے باہر پہنچے، میدان کربلا کے قریب اپنے خیمے نصب کیے، اور پتہ چلا کہ مسلم بن عقیل کو کوفیوں نے شہید کروا دیا۔ عین اسی وقت ٹھیک موقع پر سیدنا حسین ابن علی کے پاس جلاء العیون میں لکھا ہے کہ 18,000 کوفیوں کے خط موجود تھے۔ احباب گرامی یاد رکھیے، سیدنا علی کو شہید کیا گیا کوفہ کے اندر، سیدنا حسن کو شہید کیا گیا تو کوفہ کے اندر، اور حسین ابن علی کو شہید کیا گیا تو کوفہ کے اندر۔ حضرات گرامی یاد رکھیے، بنو امیہ پر اعتراض اٹھائے جاتے ہیں۔ آج میں ان سے پوچھتا ہوں، تم ابو بکر کو برا کہتے ہو، تم عمر کو برا تو کہتے ہو، لیکن یہ تو بتاؤ جہاں پر جناب حسین کا مزار ہے، اس مزار کے اندر کتنی قبریں ہیں؟ تو بولیں گے وہاں پر 3 قبریں ہیں۔ پوچھا جائے گا کہ سیدنا حسین کے ساتھ دوسری 2 قبریں کن کی ہیں؟ تو کہیں گے خان وعدہ اہل بیت ہے، جناب علی کے 2 بیٹوں کی قبریں ہیں۔ بیٹوں کی قبریں تو بتا سکتے ہیں، لیکن زہر کا پیالہ پی سکتے ہیں، ان کا نام نہیں بتا سکتے، کیونکہ جناب علی کے ان 2 صاحبزادوں کا نام ابو بکر اور عمر تھا۔ احباب گرامی، صرف اور صرف صحابہ کے ساتھ بغض اور جناب ابو بکر کے ساتھ غصہ کس بات کا نکالا جاتا ہے کہ سیدنا ابو بکر نے 2 سال کے اندر میرے آقا کی وفات کے بعد جدید اٹھنے والے فتنے، منکرین زکات کے خلاف جہاد کیا۔ سب سے پہلے سیدنا ابو بکر نے خارجیوں کے خلاف جہاد کیا تو سیدنا ابو بکر نے، سیدنا عمر کے ساتھ بغض کی وجہ ایرانیوں کی پوری سلطنت کو تباہ کیا سیدنا عمر نے، سیدنا عثمان کے ساتھ بغض کی وجہ قاتلین عمر ابو لولو فیروز مجوسی کے جو ہتھ کنڈے تھے ان کو ختم کروانے میں اہم کردار ادا کیا سیدنا عثمان ابن عفان نے۔ سیدنا عثمان کے اوپر دوسرا الزام لگایا گیا کہ سیدنا عثمان نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو جو سلطنتیں عطا کر دی، اپنے قریبی رشتہ داروں کو گورنر بنا دیا، بے بنیاد الزامات لگا کر باغیوں نے جناب عثمان کو شہید کر دیا۔ تو بتاؤ جناب علی کے ساتھ تمہارا کیا اختلاف تھا؟ جناب عثمان کے ہوتے ہوئے تو تم علی کے ساتھ محبت کا دعویٰ کرتے تھے۔ احباب گرامی، صرف اور صرف اسلام دشمنی کی بنیاد پر صحابہ پر بھونکا جاتا ہے، طعن و تشنیع کی جاتی ہے۔ ان فتنوں کو دبانے کے لیے الحمدللہ آج ہمارے ملک پاکستان کے اندر صحابہ کی ناموس اور عظمت کے حوالے سے ایک بل پاس ہو چکا ہے، قانون بن چکا ہے، اور جو صحابہ کے دشمن ہیں یہ ان کے منہ پر تماچا ہے، اور وہ ابھی تک چیخو بکا کر رہے ہیں کہ اس بل کو ختم کیا جائے، اس قانون کو ختم کیا جائے، کیونکہ یہ قانون ان کی زبانوں پر ایک مہر ہے، ایک تالا لگا دیا گیا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت صحابہ کی ناموس کے لیے مسلمانوں کو غیرت عطا فرمائے، اور قیامت تک جو بندہ صحابہ کی ناموس کے لیے بولتا ہے اللہ رب العزت اسے اس کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور اسے ہمت اور طاقت دے۔ ھذا ما عندی واللہ